बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, जैसा कि आप लोगों को मालूम है कि तारिक जमील साहब के जो बेटे है आसिम जमील साहब, उसने खुदकशी कर ली। इस खबर को अब जो क्लोज कर दिया गया है, तो इस पॉइंट पे आके क्लोज कर दिया गया है कि भाई उसने खुदकशी की है और वो ज़हनी दबाव का शिकार थे, इस वजह से उसने अपने आप को खुद ही अपनी जान ले ली है। इससे ये बात बंद कर दिया गया है। इसके ऊपर मैंने लास्ट वीडियो में भी जिक्र किया है कि भाई खुदकशी या जहनी दबाव जो उसके ऊपर जहनी टेंशन था, उसकी कई वजूहात हो सकती हैं। बिजनेस में अलहदगी, वालिदैन से झगड़ा, बीवी से झगड़ा, कोई भी वजूहात हो सकती है जिस वजह से एक आदमी जहनी दबाव में, जहनी शिकार यानी टेंशन में वो चला जाता है, डिप्रेशन का मरीज हो जाता है। तो कई वजूहात हो सकती हैं जो मैंने वीडियो में जिक्र किया था। मेरे सामने जो वीडियो आई थी कि उसका अपने वालिद से बिजनेस अलग करने के हवाले से कुछ झगड़ा चल रहा था, ये खबर भी आ रही है। दूसरी ये भी आ रही है कि उसने एक लव मैरिज की थी और फिर उसकी तलाक हो गई थी, उसकी वजह से वो भी ज़हनी दबाव का शिकार थे। बरकब ये दो वजूहात सामने आ रही हैं और ये दोनों जो वजूहात हैं ये कॉमन है। ये हर घर में तकरीबन ये लड़ाई झगड़ा होता रहता है, यानी कि बाप से, भाइयों से, अलहदगी का, ये सब चलता रहता है। लेकिन मैंने आज इसके ऊपर बात नहीं करनी है। आज मैंने बात करनी है कि हमने अक्सर देखा है कि जब कोई ऐसी मशहूर शख्सियत के घर में कुछ ऐसा वाक़या हो जाता है तो हमारे आलमी दीन माशाल्लाह उनके जो शरई अहकामात हैं वो आम शख्स के लिए अलग होते हैं और बड़े शख्स के लिए हुस्न ज़न के नाम पर उनको बड़ी गुंजाइश दी जाती है। अच्छा, आप उनको गुंजाइश दे रहे हैं, आप उनके साथ हुस्न ज़न से काम ले रहे हैं, वो तो ठीक है, अल्लाह ही बेहतर जानता है। लेकिन आपके इस तबसरे से, आपके इस तज्ज़िये से या आपकी इस राय से जो लाखों करोड़ों लोग आपको देख रहे हैं, वो उसका क्या मकसद निकालेंगे, वो उससे क्या सबक हासिल करेंगे। इसी तरह मीडिया जो है, मीडिया भी ऐसा करता है कि हुस्न ज़न के नाम पे आम शख्स के लिए इनका कुछ अलग राय होती है और मशहूर शख्सियत के लिए अलग होती है। नाज़रीन, मैं आज आप लोगों के सामने रखूंगा कुछ मेरे आंखों के सामने जो इंतहाई क्लोज, यानी कि वैसे तो बहुत हैं लेकिन इंतहाई क्लोज वाकई जो मेरे सामने लोगों ने खुदकशी की है, उनकी जो वजूहात थी वो भी मैं आप लोगों के सामने रखूंगा। लेकिन सबसे पहले नाज़रीन मैं आप लोगों के सामने रखूं कि जब तारिक जमील के बेटे आसिम जमील ने खुदकशी की है तो उस हवाले से मुख्तलिफ मीडिया चैनल ने मुख्तलिफ किस्म के उलमा कराम को बुला के उससे राय लेने की कोशिश की। तो इसी तरह एक आलिम ने आके जिसकी आलिम की राय सुन के मैं वीडियो बना रहा हूं, जिससे मुझे थोड़ी हैरानगी हुई, मैं आप लोगों के सामने शेयर कर देता हूं कि उससे जब मीडिया वाले ने सवाल किया है कि तारिक जमील साहब के बेटे की खुदकशी के हवाले से आप क्या कहते हैं, तो उसने कहा है कि भाई इस टाइम तारिक जमील साहब बहुत बड़े आलमी दीन है, वो बहुत बड़ी मुसीबत में है, जवान बेटी की मौत है, कोई शक नहीं है इसमें। इस टाइम हर आदमी को हुस्न ज़न से काम लेना चाहिए, अच्छी बातें करनी चाहिए, बुरी बातें नहीं करनी चाहिए। बिल्कुल हम इस हद तक तो इत्तफाक करते हैं, लेकिन क्या हुस्न ज़न के नाम पे जो हक़ाइक़ हैं उसको मसख़ किया जा सकता है या उसकी जो असल वजूहात है जो आवाम को बतानी चाहिए, लाजमी बतानी चाहिए कि कोई आदमी आगे ऐसा काम ना करे, क्या हम उसको छुपा सकते हैं? तो मेरे ख्याल में नहीं छुपा सकते। तो उससे जब राय ली गई तो वो क्या कहता है कि भाई देखो, जो आसिम जमील साहब थे वो ज़हनी दबाव का शिकार थे, वो डिप्रेशन के मरीज थे या वो बहुत ज्यादा टेंशन में थे। और ज़हनी दबाव एक ज़हनी बीमारी को कहते हैं और ज़हनी माजूरी जब हो जाए तो फिर उसके ऊपर कोई शरई अहकामात लागू नहीं होते। तो यानी कि उसने ये वाज़ेह कर दिया कि तारिक जमील साहब का जो बेटा है, अगर उसने डिप्रेशन में का मरीज था या वो ज़हनी दबाव का शिकार था या कुछ इस तरह था, तो उसने जो खुदकशी की है वो हराम मौत नहीं है, वो कबीरा गुनाह नहीं है, लिहाजा वो बेचारा बीमार था तो इसलिए उसने ज़हनी माजूर था और माजूर के ऊपर कोई शरई अहकामात लागू नहीं होते। उसने पूरी कौम को यह बताने की कोशिश की है। अब नाज़रीन मैं आप लोगों के सामने यानी कि कुछ सवाल रखता हूं। पहली तो बात है कि तीन मैं आप लोगों के सामने रखूंगा, तीन चीजें जो मेरे सामने खुदकशी में है। और दूसरे नंबर पे नाज़रीन ये चीज मैं आप लोगों के से जानना चाहूंगा, बल्कि सवाल रखूंगा कि क्या कोई ऐसा आदमी या कोई ऐसा वाकया हुआ है कि किसी आदमी ने राजी खुशी खुदकशी की हो बगैर किसी वजूहात के? जब वजूहात होती है तो फिर ज़हनी दबाव होता है, ज़हनी टेंशन होती है, परेशानी होती है। जब वो उस ज़हनी परेशानी, उस ज़हनी दबाव को
کنٹرول نہیں کر سکتا، پھر جا کے وہ فیصلہ کرتا ہے کہ نہیں یار میرے سے برداشت نہیں ہوتا ہے، میں اپنی جان دے دیتا ہوں. تو یعنی کہ خوشی خوشی آرام آرام سے تو کوئی بھی خودکشی نہیں کرتا ہے. ہر آدمی خودکشی کرنے والا یعنی ذہنی دباؤ کا شکار ہوتا ہے. تو پھر اس عالم دین جو مولوی صاحب ہیں اس کی بات کو اگر دیکھا جائے تو کوئی بھی آدمی جو خودکشی کرنے والا ہے وہ تو اس نے تو کوئی حرام موت کی ہی نہیں، وہ تو ذہنی معذور ہے اور معذور کے اوپر کوئی شرعی احکامات لاگو نہیں ہوتے. دوسرے نمبر پہ میں جو 3 چیزیں میں آپ لوگوں کے سامنے نازل رکھتا ہوں کہ میں جب دبئی میں تھا تو دبئی میں ایک نیپالی نوجوان تھا، وہ خود بتا رہا تھا کہ میں خودکشی کرنے والا ہوں، میں خودکشی کرنے والا ہوں. تو ہم نے جب اس سے پوچھا کہ یار کیوں آپ خودکشی کیوں کرتے ہیں، وجہ کیا ہے؟ وہ کہتا ہے کہ گھر میرے مالی ٹینشن چل رہی ہے، مالی طور پر میرے گھر میں بہت یعنی کہ میں کمزور ہوں اور گھر والے بار بار مجھے پیسے کا مطالبہ کرتے ہیں، ڈیمانڈ کرتے ہیں، تو میری تنخواہ اتنی ہے نہیں اور میں پیسہ کہاں سے بھیجوں دے دوں. سوری ناظرین، اس کی باتوں سے ہم کو حقیقت نظر آئی. تو کافی دوستوں نے مل کر اس کو کہا ہے کہ یار ہم آپ کی مدد کرتے ہیں، ہم آپ کو پیسے اکٹھے کر کے دیتے ہیں جتنے آپ کو چاہیے، تو آپ ایسا قدم مت اٹھاؤ. لیکن وہ کہتا تھا کہ نہیں جی میں کب تک لوگوں سے پیسے مانگ کے گھر پہ دیتا رہوں گا. ان کو احساس بھی نہیں ہے کہ میری سیلری کتنی ہے. بالآخر کیا ہو گیا کہ اچانک ہی ہماری کمپنی کا ایک بہت بڑا جار تھا، اس کے اندر ایک باکٹ تھا، باکٹ کے اندر اس نے رسی کا پھندا لگا کے اس نے خودکشی کر لی. یعنی کہ وہ کم از کم 1 مہینے 1.5 مہینے سے ذہنی دباؤ کا شکار تھا. ٹھیک ہے، میں ویسے تو وہ نان مسلم تھا، میں اس کی اگزامپل اس لیے نہیں دے رہا ہوں، میں ذہنی دباؤ کے حساب سے کہہ رہا ہوں کہ وہ 1 مہینہ سوچتا رہا. اسی طرح ایک اور واقعہ ہمارے ساتھ انڈین حیدرآباد کا آیا کہ وہ چھٹی کاٹ کے آیا تھا تو بار بار پیسے کا مطالبہ ہو رہا تھا، تو اس نے بھی بلڈنگ سے نیچے چھلانگ لگا دی. ہمارے علاقے میں ایک شخص تھا، شادی شدہ تھا، 2 بچے تھے اس کے، اور وہ یعنی کہ اس نے خودکشی کی اور اس کی جو وجہ سامنے آئی، جیسے کوئی بھی واقعہ ہوتا ہے تو اس کی ایک وجہ ڈکلیئر کر دی جاتی ہے، جو اندر کی خبر ہوتی ہے اللہ بہتر جانتا ہے. جیسا کہ عاصم جمیل کی کہہ رہے ہیں کہ بھئی وہ ذہنی دباؤ کا شکار تھا اور اس نے خودکشی کر لی، کوئی کیس نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے. اسی طرح ہمارے علاقے میں ایک آدمی جو خودکشی کی، اس کی وجہ جو سامنے آئی، وجہ سامنے یہ آئی کہ اس جو تھا جس شخص نے خودکشی کی ہے، اس کے جو ساس اور سسر تھے، وہ ان کے بیٹے کا یعنی اس لڑکے کے سالے کا جو رشتہ تھا اس کے اپنی بھتیجی کے ساتھ پہلے طے ہو گیا تھا، لیکن بعد میں اس کا بھائی انکاری ہو گیا کہ بھئی میں رشتہ نہیں دیتا ہوں. تو اس کے جو ساس اور سسر اس کو پریشر ڈال دیتے کہ بھئی اپنے بھائی کو کہو کہ ہم کو رشتہ اٹھا کے دیں. اس کا بھائی کہتا تھا کہ جی میں نہیں دیتا ہوں. وہ بیچ میں پھنس گیا. اسی وجہ سے وہ بہت زیادہ کوشش کرتا رہا. کبھی یعنی کہ اگر وہ نہیں دیتا ہے تو جو آپ چپ کر جاؤ، نہیں وہ دیتا ہے تو خیر چھوڑ دو، وہ کہتے ہیں نہیں ہم لیں گے. اس وجہ سے وہ ٹینشن میں ذہنی دباؤ میں شکار میں آ کے اس نے اپنے آپ کو فیر مار دیا. اب ناظرین، کوئی بھی شخص ہے تو وہ بلا وجہ، پہلی تو بات ہے کہ وجہ ہوتی ہے، اور وہ وجہ ایسی وجہ نہیں ہے کہ اچانک وہ وجہ بنی اور اچانک اس نے پستول نکال کے اپنے آپ کو فیر مار دیا. نہیں، وجہ بنتی ہے، پھر اس وجہ کو وہ کوشش کرتا ہے کہ میں اس مسئلے کو کسی نہ کسی طریقے سے سلجھا لوں یا اس کا کوئی حل نکال لوں، کسی سے مشورہ لیتا ہے، بار بار اس کو سلجھانے کی کوشش کرتا ہے. جب وہ دیکھتا ہے کہ میرے پورے راستے بند ہو گئے، اب میں کیا کروں اور یہ کام میں نے لازمی کرنا ہے، وہ ذہنی دباؤ اس کے اوپر ہوتا ہے، ذہنی ٹینشن میں وہ چلا جاتا ہے. پھر اس کا دماغ کام کرنا چھوڑ دیتا ہے کہ میں اتنا بڑا کبیرے گناہ کرنے جا رہا ہوں. ٹھیک ہے نا، تو وہ کر دیتا ہے. تو کوئی بھی ایسا شخص نہیں ہے کہ وہ بیٹھے بیٹھے پسٹل نکال کے اپنے آپ کو مار دے. تو اس عالم صاحب کا یہ کہنا کہ بھئی وہ ذہنی دباؤ کا تھا اور وہ ایک معذوری ہے اور اس کے اوپر شرعی احکامات لاگو نہیں ہوتے. اس سے پہلے کئی جہانگیر ترین کے ایک بھائی نے خودکشی کی تھی، اس سے پہلے کئی ایسے واقعے ہم جب میڈیا میں رپورٹ ہوتے ہیں تو اس میں آ کے حسن ظن کے نام پر کیا کہا جاتا ہے کہ بھئی خودکشی کرنے والے کو برا نہیں کہنا چاہیے، یہ ایک بیماری ہے. اور اتنے یقین کر غصہ آتا ہے کہ یہ میڈیا والے اسے بھانڈ قسم کے تجزیہ کاروں کو بلاتے ہیں. وہ آگے کیا پیش کرتے ہیں کہ یار کوئی نارمل آدمی کیسے خودکشی کر سکتا ہے، اور یار نارمل آدمی کیسے اپنی جان دے سکتا ہے. جان تو وہی دے گا نا جو بیمار ہوگا، جو ٹینشن میں ہوگا، جو مریض میں ہوگا. اور جو بیمار ہوگا، ٹینشن میں ہوگا، ڈپریشن میں ہوگا تو وہ معذور ہے، اس کے اوپر کوئی شرعی احکامات لاگو. تو یعنی کہ یہ سراسر جو اللہ تعالیٰ کے حکم کی نفی ہو رہی ہے، یعنی کہ جو خودکشی ہے، حرام ہے، اس کو بالکل ختم کیا جا رہا ہے کہ خودکشی نام کی کوئی چیز ہے ہی نہیں. مثال کے طور پر ایک شراب ہے، شراب حرام ہے، لیکن ایک شخص یہ وجہ بتاتا ہے کہ یار میں
बहुत काम करता हूं, मेरे ऊपर ज़हनी टेंशन, ज़हनी दबाव रहता है और मुझे रात को नींद नहीं आती और मैं अक्सर परेशान रहता हूं। चलो मैं थोड़ा सा पैक लगा लेता हूं ज़हनी दबाव, ज़हनी परेशानी कम करने के लिए, तो क्या वो हराम नहीं होगा? बिल्कुल हराम होगा। तो ये कहना मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। तो हमारे उलमा अकराम को भी हक से, मैं ये समझता हूं, मैं बड़ा उलमा अकराम की कदर करने वाला हूं, मुझे हो सकता है मैं ये जो आप लोगों के सामने बयान कर रहा हूं मैं इसमें गलत हूं, लेकिन बहुत सारे आलमी दीन को मैं देखा है कि जब आगे बड़े बड़े लोग हों, बड़ी बड़ी गाड़ियों वाले लोग हों, बड़ी मशहूर शख्सियत हों, तो उनके अंदर नरमी भी आ जाती है, उनके आर्गूमेंट भी चेंज हो जाते हैं, उनकी जो राय है वो भी तब्दील हो जाती है, हुस्न ज़न भी उनको नाम याद आ जाता है। लेकिन एक आम शख्स, आम शहरी होता है, उसके लिए सख्त सख्त फतवा लगाया जाता है। जब तो सख्त सख्त अहकामात आम शख्स के लिए है, तो फिर टीवी में बैठ के, चाहे वो तारिक जमील का बेटा है, चाहे वो इमरान खान है, चाहे नवाज शरीफ है, चाहे कोई भी है, उसके लिए भी वही अल्फाज, वही जज्बात, वही बॉडी लैंग्वेज, वही किस्म के होने चाहिए जो आम शख्स के लिए होती हैं। अगर हुस्न ज़न उसके लिए है तो आम शख्स के लिए भी होना चाहिए। रब परवरदिगार से यही दुआ है, अल्लाह ताला मेरे समझदार आदमी को हक साथ सुनने की और उसके साथ खड़े होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह।